अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री आरएच चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। ये आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह। रेनॉल्ड मलिक अल-स्वालेह, एक सलेबी कमांडर जिसे रिमांड ने अल-स्वालेह के पास भेजा था, वो कह रहा था, ज़हनी तखरीबकारी के बगैर जंग जीतना बहुत मुश्किल है। हम तुम्हारे किसी शहर में आकर नहीं लड़ेंगे। हम मिस्र से आने वाली कमक को रोकेंगे और मौका देखकर सुल्तान अय्यूबी को कहीं घेरे में ले लेंगे। आपकी फौज दमश्क पर हमला करेगी। सर्दियों के मौसम में ना आप हमला कर सकते हैं, ना सलाहुद्दीन अय्यूबी। आप उस वक्त से फायदा उठाएं। मुझे जो खतरा नजर आ रहा है वो ये है कि आपकी कौम आपस में लड़ने से गुरेज करेगी। आप इन इलाकों में जो आपके कब्जे में है, अपनी कौम को सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ भड़काएं। इसका बेहतरीन हरबा आपका मजहब और कुरान है। इस मकसद के लिए मजहब, कुरान और मस्जिद को इस्तेमाल करें। हमने मुसलमानों में ये कमजोरी देखी है कि मजहब के नाम पर जल्दी भड़कते हैं। अगर आप हमारी मदद करें तो हम आपको ये तखरीबकारी दमश्क में भी करके दिखा देंगे। ये देखकर मेरा सर शर्म से झुक जाता है कि 5 साल गुजर गए हैं, हमसे अभी सलाहुद्दीन अय्यूबी कत्ल नहीं हुआ। ये आवाज फिदाई कातिलों हशीशैन के मुर्शिद शेख सन्नान की थी। वो उन फिदाइयों से जिन्हें सुल्तान अय्यूबी के कत्ल के लिए भेजा जा रहा था, कह रहा था, अय्यूबी पर हमारी 4 हमले नाकाम हो चुके हैं। नाकाम भी ऐसे कि हमारे आदमी मारे गए और जिंदा भी पकड़े गए। हसन बिन सबाह की रूह मुझसे जवाब मांग रही है। क्या तुम उसे जहर नहीं दे सकते? कहीं छुप कर उसे तीर का निशाना नहीं बना सकते? क्या तुम अपनी मौत से खौफजदा हो गए हो? अपने हलफ के अल्फाज भूल गए हो? मैं अब ये नहीं सुनना चाहता कि सलाहुद्दीन अय्यूबी अभी जिंदा है। वो ज्यादा देर जिंदा नहीं रहेगा, एक फिदाई ने कहा, और उसके साथियों ने उसकी तायीद की। सुल्तान अय्यूबी की जो फौज मिस्र में थी, उसकी कमान सुल्तान अय्यूबी के भाई अल-आदिल के पास थी। सुल्तान अय्यूबी उसे ये हुक्म दे आए थे कि भर्ती तेज कर दे और जंगी मशकें जारी रखे। उसने अल-आदिल को सूडान की तरफ से खबरदार किया था और उन्हें बताया था कि सूडान की तरफ से मामूली सी भी फौजी हरकत हो तो वसी पैमाने पर जंगी कार्रवाई करे। और सुल्तान अय्यूबी ने यह भी कहा था कि वो कमक और रसद तैयार रखे। दमश्क की मुहिम के मुतालिक कुछ नहीं कहा जा सकता था कि कैसी सूरत हाल पैदा कर दे। अब उसने जो मंसूबा बनाया था उसके लिए उसे कमक की जरूरत थी। जासूस और लड़की ने उन्हें बता दिया था कि रिमांड मिस्र और शाम के दरमियान हायल होकर सुल्तान अय्यूबी की कमक और रसद रोक लेगा। उन्हें इत्तला के पेश नजर उन्होंने कमक क़िब्ल अज़ वक्त मंगवाकर अपने हाथ में रख लेना जरूरी समझा। इस कमक को सर्दियों की जंग की ट्रेनिंग की भी जरूरत थी। उन्होंने एक तवील पैगाम के साथ एक कासिद काहिरा भेज दिया। उन्होंने अल-आदिल को प्यादा और सवार दस्तों की तादाद लिखी जो उन्हें दरकार थी, और ये हिदायत भेजी कि तमाम फौज इकट्ठी कूच न करे, बल्कि छोटे छोटे दस्ते रात के वक्त एक दूसरे से दूर दूर निकल व हरकत करे। दिन के वक्त सफर न किया जाए, हत्तियल अमकान कमक के कूच को खुफिया रखा जाए। अल-आदिल अपने भाई की ही तरबियत याफ्ता थे। उन्होंने पैगाम मिलते ही कमक रवाना कर दी और उसे खुफिया रखने का ये इंतजाम किया कि फौज के चंद अफराद को आम मुसाफिरों के लिबास में ऊंटों पर सवार करके इस हिदायत के साथ कमक के रास्ते में भेज दिया कि वो दाएं बाएं दूर दूर चलते रहे और कोई मशकूक आदमी नजर आए तो उसकी छानबीन करे और जरूरत महसूस हो तो उसे गिरफ्तार कर ले, पकड़ ले। कमक के दस्ते चंद दिनों बाद दमश्क पहुंचने लगे और सुल्तान अय्यूबी ने उन्हें भी रात की ट्रेनिंग में शामिल कर दिया। इसके साथ नई भर्ती का हुक्म भी दे दिया। दमश्क का वो जो इलाका था उस दौर में जंगल और खडनालों का इलाका हुआ करता था।
وہاں ایک صدیوں پرانے قلعے کے کھنڈر تھے، اس کے اندر کبھی کوئی نہیں گیا تھا۔ رات کو لوگ اس کے قریب سے بھی نہیں گزرتے تھے، چونکہ فوجی استعمال کے قابل نہیں رہا تھا اور تھا بھی بے موقع، اس لیے فوج نے اس کی طرف کبھی توجہ نہیں دی تھی۔ سلطان ایوبی کے دور میں دمشق کے دفاع کے لیے ایک اور جگہ قلعہ تعمیر کر لیا گیا تھا۔ وہ پرانا قلعہ ناگوں والا قلعہ کہلاتا تھا۔ مشہور تھا کہ اس میں ناگوں کا ایک جوڑا رہتا ہے۔ ناگ اور ناگن کی عمر 1000 سال ہو چکی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا تھا کہ یہ قلعہ سکندر اعظم نے بنایا تھا، اور یہ بھی کہ یہ دار ایرانی کا بنایا ہوا ہے۔ بعض اسے بنی اسرائیل کی تعمیر کہتے ہیں۔ اس میں تو اختلافات پایا جاتا ہے کہ یہ کس کی تعمیر تھی۔ ایک روایت کو سب سچ مانتے تھے، کہتے تھے صدیاں گزری، یہاں فارس کا ایک بادشاہ آیا تھا، یہ جگہ اسے اتنی پسند آئی کہ یہاں اس نے یہ قلعہ تعمیر کیا، اس کے اندر اپنے لیے ایک خوشنما محل بنایا، مگر اسے آباد کرنے کو اس کی بیوی نہیں تھی۔ اسے کسی گڑریے کی بیٹی پسند آ گئی، اس لڑکی کا منگیتر بھی تھا۔ بادشاہ نے لڑکی کے ماں باپ کو بے بہا دولت دی اور ان سے لڑکی لے لی۔ منگیتر نے بادشاہ سے کہا کہ وہ اس قلعے میں کبھی آباد نہیں ہو سکے گا۔ بادشاہ نے اسے قلعے میں لے جا کر قتل کر دیا اور لاش اندر ہی کہیں دفن کر دی۔ لڑکی نے بادشاہ سے کہا کہ اس نے اس کا جسم خرید لیا ہے، اس کی روح آزاد ہو گئی ہے۔ پہلے روز ہی بادشاہ جب گڑریے کی بیٹی کو شاہانہ لباس پہنا کر محل میں داخل ہوا تو فرش بیٹھ گیا اور دیواروں کے ساتھ چھت نیچے آ رہی۔ بادشاہ اور لڑکی ملبے میں دفن ہو گئے۔ بادشاہ کی فوج ملبے ہٹانے لگی تو ملبے میں سے 2 ناگ نکلے۔ فوج نے انہیں برچھیوں، تیروں اور تلواروں سے مارنے کی کوشش کی، لیکن ناگوں کو برچھی لگتی تھی نہ تلوار لگتی تھی، تیر بھی ان کے قریب جا کر رخ بدل لیتے تھے۔ فوج ڈر کر بھاگ گئی۔ یہ بھی مشہور تھا کہ اب بھی رات کو قلعے کے قریب سے گزرو تو ایک لڑکی گڑریے کے لباس میں بھیڑ بکریاں چراتی نظر آتی ہے، کبھی کبھی ایک جوان آدمی بھی نظر آتا ہے۔ بہرحال سب مانتے تھے کہ اب قلعے میں جن اور پریاں رہتی ہیں۔ جن دنوں سلطان ایوبی خلیفہ عمرہ کے خلاف جنگ کی تیاریاں کر رہے تھے، دمشق میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ ناگوں والے قلعے میں ایک بزرگ نمودار ہوا ہے، جو دعا کرتا ہے تو سب روگ دور ہو جاتے ہیں اور وہ آنے والے وقت کی خبریں بھی دیتا ہے۔ شہر میں کسی نے اس کی کرامات سنائی تو جو فوراً مشہور ہو گئی۔ بعد نے اسے امام مہدی بھی کہا تھا۔ لوگ وہاں جانے کو بے چین ہونے لگے، لیکن ڈرتے تھے کہ یہ گڑریے کی بیٹی اور اس کے منگیتر یا فارس کے بادشاہ کی بدروح ہی نہ ہو، اور یہ جنوں اور بھوتوں کا فریب بھی ہو سکتا ہے۔ بعض لوگوں نے ذرا دور کھڑے ہو کر قلعے کو دیکھا تھا۔ 3-4 آدمیوں نے بتایا کہ انہوں نے سیاہ داڑھی اور سفید چوغے والے ایک آدمی کو قلعے سے باہر آتے اور فوراً ہی اندر جاتے دیکھا تھا۔ لوگوں کو اس بزرگ کی کرامات تو سنائی دیتی تھی، مگر ایسا کوئی آدمی نہیں ملتا تھا جس نے یہ کہا ہو کہ وہ قلعے کے اندر گیا اور اس کے لیے بزرگ نے دعا کی تھی۔ ایک روز سلطان ایوبی کے محافظ دستے کا ایک سپاہی ڈیوٹی کا وقت پورا کر کے کہیں باہر گھوم پھر رہا تھا۔ وجیح اور خوبرو جوان تھا۔ محافظ دستے کے تمام جوان ایسے ہی تھے۔ سامنے سے نورانی چہرے والا ایک آدمی آ رہا تھا، جس کی سیاہ داڑھی تھی اور سلیقے سے تراشی ہوئی تھی۔ اس کا چغہ سفید تھا اور سر پر نہایت دلکش عمامہ، اس کے ہاتھ میں تسبیح تھی۔ محافظ سپاہی کے سامنے آ کر وہ رک گیا۔ سپاہی کو تھوڑی کو تھام کر ذرا اوپر اٹھایا اور دھیمی آواز میں کہا، مجھے غلطی نہیں لگ سکتی، تم کہاں کے رہنے والے ہو دوست؟ بغداد کا۔ سپاہی نے بڑے میٹھے لہجے میں کہا، آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ جی ہاں دوست، میں تمہیں پہچانتا ہوں۔ سیاہ داڑھی والے نے حیرت کے لہجے میں کہا، مگر تم شاید اپنے آپ کو نہیں پہچانتے۔ سپاہی اس کو حیرت اور پریشان ہوا اور اس کے بولنے کے انداز سے متاثر ہوا۔ اگر اس آدمی کا چہرہ ایسا نورانی، اس کی داڑھی اتنی اچھی اور چوغہ اتنا سفید نہ ہوتا
تو سپاہی اسے کوئی دیوانہ یا مخذوب سمجھ کر ٹال دیتا، لیکن اس شخص کی آنکھوں حال حلیے اور